ਲੋ ਬਈ ਸਾਰੇ ਵੀਰ ਭਰਾ ਥੋੜਾ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆ ਜਾਓ ਤੇ ਗੱਲ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨੀ ਹੈ। एक डंगरनुमा शैतान के चेला इमरान रियाज खान के बारे में सुनी सुनाई झूठी खबर चला रहा था। देखिए दसना सी खान साहब इत्थे जिहाद लड़ रहे ने ते टक्कर दे सारे लोग बरतानिया पहुंच गए ने, लेकिन हकीकत में इमरान रियाज खान तो बरतानिया गया ही नहीं बल्कि वो इमरान खान के कंटेनर पर देखा जा सकता है। देखिए वो लोग जिनके बारे में ये बात की जाती रही कि वो मुल्क से भाग गए, वफाकी हुकूमत का सामना नहीं कर पाए, जो इल्जामात लगाते रहे और अपने इल्जामात के दिफा के लिए भी पाकिस्तान में मौजूद न रहे, तो उनके लिए जवाब ये है कि इमरान रियाज खान आज उसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च में कंटेनर के ऊपर मौजूद था। लब्बैक या रसूलल्लाह मनसब नबिय्यन फख्तुलू ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे लगाने वाले फितना परस्त फसादी पलटून के नाम नहाद करिंदे चाबी वाले आशिक को बताना चाहता हूँ कि कुरान करीम की सूरत अल हजरात की आयत नंबर 6 हाजिर खिदमत है, जरा ध्यान से सुनो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुन बिनबइन فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين۔ اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لائے تو تحقیق کر لو کہ کہیں کسی قوم کو بے جانے ایذا نہ دے بیٹھو، پھر اپنے کیے پر پچھتاتے رہ جاؤ۔ دین کو تخت پہ لانے والے علمبرداروں اور ٹھیکیداروں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی 40 سالہ زندگی کے بعد جب اعلان نبوت کیا تھا تو سب لوگوں نے یک زبان ہو کر کہا تھا آپ صادق بھی ہیں اور امین بھی ہیں۔ آج دین کو تخت پہ لانے والے علمبرداروں کی حالت دیکھ کر شاعر مشرق علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے اشعار یاد آ رہے ہیں۔ قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں، جذب باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں، قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔